ज़ैगम साहब, पीटीआई माजी में भी इस तरह की खतो किताबत करती रही। हमने देखा वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद पंजाब और केपी के वज़ीर खजाना की ऑडियो लीक सामने आई थी। क्या एक बार फिर वही खेल खेलने जा रही है? इस वक्त तो मुझे ऐसा लगता है कि पीटीआई टॉक शो वकीलों के हत्थे चढ़ गई है, जिनके पास तैयारी का होमवर्क का टाइम नहीं है, और वो इस तरीके से सियासत कर रहे हैं जिस तरह कोई कत्ल का केस लड़ रहे हैं, और वो भी बगैर तैयारी के। देखिए, अली जफर साहब इतना नामी ग्रामी वकील हैं, उन्होंने क्या फरमाया है जो आज अखबारों में अभी रिपोर्ट हुआ है कि आईएमएफ के चार्टर की सबसे अहम शर्त यह है कि मुल्क में जमहूरियत हो। आईएमएफ वहां काम ही नहीं कर सकता जहां जमहूरियत ना हो। इसलिए इमरान खान ने कहा है कि पाकिस्तान की मदद बंद कर दें क्योंकि इलेक्शन रिग हुए। अब जो चार्टर है आईएमएफ का, जिसका नाम है आर्टिकल्स ऑफ अग्रीमेंट, अब मैं उसको लेकर बैठा हूं कि यार ये किधर से आ गया। मतलब मैंने तो कोई ऐसी बात नहीं सुनी थी, और उसमें कोई ऐसी चीज नहीं है। देखिए, 1944 में चार्टर बना है, आर्टिकल्स ऑफ अग्रीमेंट, ऐसी कोई शर्त नहीं है। और उसका मैं सबूत आपको दे देता हूं, अमली सबूत जो है, चले वो तो लिखी हुई बात है ना, कि 190 मेंबर मुल्क हैं आईएमएफ के, जिसमें डेमोक्रेसीज भी हैं और जिसमें डिक्टेटरशिप्स भी हैं, क्योंकि उसका बुनियादी मकसद बैनुल अक़वामी मालियाती निज़ाम का तहफ़्फ़ुज़ करना है। अब ये जो हमारे गुरु हैं, जो नए नए सियासतदान बने हैं, और कुछ नहीं करते। ये जरा गूगल करके देख लें, वो तो आसान काम है ना, मोबाइल पे हो जाता है। जरा ऐसे ऐसे करके जरा देखें तो उन्हें पता चले कि इजिप्ट जो है कितना बड़ा इलेक्शन रेग हुआ है, इलेक्शन पर इलेक्शन रेग हुआ है, कैसी अथॉरिटेरियन स्टेट है। आईएमएफ का बड़ा गाहक है। चले वो नहीं तो पाकिस्तान का कर लेते, गूगल पाकिस्तान आईएमएफ एड हिस्ट्री, मैं चले वर्ड भी बता देता हूं, उनके सामने आ जाता कि अयूब खान ने भी आईएमएफ से मदद ली थी और ज़ियाउल हक ने भी ली थी। गुड गवर्नेंस पर वो जरूर आईएमएफ जोर देता है, लेकिन बुनियादी जो उसका गोल है वो माशी इस्तेकाम है। इस वजह से वो किसी की इमदाद नहीं रोकता। अब देखिए, जहां तक पीटीआई के हक की बात है, हम यहां आवाज उठा रहे हैं इलेक्शन, जी उनको भी हम इलेक्शन के बारे में यहां आवाज उठा रहे हैं, उनके हक की बात कर रहे हैं, जमहूरी हक की बात कर रहे हैं। लेकिन क्या मतलब है कि उनको अगर उनके हक नहीं मिलेंगे तो वो बदले में पाकिस्तान को दिवालिया कर देंगे। ज़ैगम साहब, ये रवैया, इसका मतलब जो आपने जुमला बोला, इससे एक बात जहन में आती है कि वो रवैया बदला नहीं। अगर हम हैं तो सब ठीक है, अगर हम नहीं तो आग लगा दो, तोड़ दो, फेंक दो, फिर कुछ भी नहीं दरकार है। हम तो यही रवैया गुज़िश्ता कुछ सालों से देख रहे हैं, तब्दीली क्यों नहीं उसमें? जी देखिए, आज तो ऐसे ही नजर आ रहा है। अब आपने शौकत तरीन वाली जो कॉल की बात की, उसमें मोहसिन लगारी भी, वो तो पीटीआई के थे ना, उनकी आपने दर्दनाक आवाज भी सुनी थी कि सर इससे मेरे मुल्क को नुकसान तो नहीं पहुंचेगा। बिल्कुल, ये वो आवाज है जो पीटीआई की आवाज होनी चाहिए। भाई, घर के झगड़े को आप बैनुल अक़वामी तनाज़ा बनाएंगे? आप जरा तसव्वुर कीजिए कि वो करोड़ों नौजवान जिन्होंने अपनी उम्मीदें पीटीआई के साथ वाबस्ता की हैं, उनके साथ ये क्या करना चाहते हैं, उनके मुस्तकबिल के साथ क्या करना चाहते हैं। जो कुछ किया है उसमें इनके अपने वोटर्स, पीटीआई के वोटर्स का क्या कसूर है कि उनके मुस्तकबिल को तारीक कर दें? इनको श्रीलंका नजर नहीं आता? इनको मालूम नहीं है कि इस वक्त अगर आईएमएफ से हम फौरन मार्च के बाद, ठीक, एक तो मार्च में हमारा रिव्यू पड़ा है, और उसके फौरन बाद अगर हम नए प्रोग्राम में नहीं जाते तो पाकिस्तान दिवालिया हो जाएगा। दिवालिया हो जाएगा तो इस पूरी नौजवान नस्ल का क्या बनेगा? ये कहां से खाएंगे, कहां से कमाएंगे, कहां से नौकरियां ढूंढेंगे? इसलिए कि पीटीआई के जमहूरी हकूक पामाल हुए हैं। तो खुदा के वास्ते ये काम ना करें। ठीक, मुल्क की जंग मुल्क के अंदर लड़ें जिस तरह पहले लड़ी गई। भुट्टो ने ये काम मौत की काल कोठड़ी में भी बैठकर नहीं किया। ये बात सोच लें जरा। ठीक हो गया। इफ्तिखार साहब, मेरा सवाल आपसे यही था कि आईएमएफ को जमहूरियत देखनी चाहिए, जिसको भी ज़ैगम साहब ने भी एड्रेस कर दिया। और आईएमएफ लातीनी अमेरिका, अफ्रीका, इन एशियाई ममालिक में जमहूरी रवैया देखकर वो प्रोग्राम नहीं देता रहा, वो देता रहा है प्रोग्राम आईएमएफ। अब मुझे आप ये फरमाइएगा, जितनी गुफ्तगू हुई, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की स्ट्रेटेजी क्या है? जस्ट टू प्रेशराइज और एक अपने हद का रिलीफ चाहते हैं, या कोई स्ट्रेटेजी नहीं है, सिर्फ तबाही चाहते हैं सबकी? शहजाद साहब ने और ज़ैगम साहब ने जितनी गुफ्तगू की वही मेरी गुफ्तगू है। मैं सिर्फ इजाफ़ा ये करूँगा
کہ تباہی کے جس راستے پہ وہ جا رہے ہیں، ایک بات یاد رکھیں، زیغم صاحب نے کہا نا کہ وہ اپنے نوجوان ووٹرز جس کی بہت ساری تمنائیں ہیں ان کو بھی بھسم کر رہے ہیں. صرف ان کو نہیں، اگر ہم ڈیفالٹ کر جاتے ہیں تو میں کافی دفعہ اسی پروگرام میں کہا کہ پھر وہ تباہی جو ہے وہ پی ٹی آئی، پی ایم ایل این، جے یو آئی، پیپلز پارٹی کے درمیان فرق نہیں بنائے. یہ نہیں ہوگا اس گلی میں پی ٹی آئی کا ووٹ زیادہ ہے تو اس گلی کو نقصان نہ پہنچاؤ اور اگلی گلی میں پی ایم ایل این والے ہیں ان کو نقصان پہنچاؤ. ایسا نہیں ہوگا. خدا کا خوف کرو. یہ جو 8 مئی کے نتائج نے آپ کو زیادہ طاقت دی، اس کا مظاہرے میں نے آج 3 دیکھے ہیں. ایک میں نے مظاہرہ دیکھا ہے کہ جس کو آپ پرائم منسٹر کا امیدوار بنائے ہوئے ہیں، کس طریقے سے اڈیالہ جیل کے باہر وہ سپرنٹ کو دھمکیاں دے رہا تھا. دوسرا میں نے مظاہرہ دیکھا ہے کہ بانی جو ہے لیڈر، اس کی جو سسٹر ہے وہ کس طریقے سے صحافی کے سوال کو ہینڈل کر رہی تھی. اور میں نے پھر یہ مظاہرہ دیکھا ہے کہ آپ بھول رہے ہیں کہ علی امین گنڈا پور نے چند روز یہ پہلے کہا کہ میں اپنے حق کے لیے اور اپنا حصہ لینے کے لیے اسلام آباد پہ چڑھائی کروں گا. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ جو آپ کو میں سب لفظ نہیں مجھے مل رہے کہ میں کیا کہوں آپ کو. سر میں تو سمجھ نہیں پا رہی وہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں. کیا پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے؟ یہ کیا ہے جو بیت گیا اس کے بعد کیا؟ یہی ہے کہ اگر ہم نہیں تو پاکستان نہیں. پی ٹی آئی جس جگہ سے گزری ہے وہ کریکٹ کیوں نہیں کر رہا؟ کس جگہ سے گزری ہے؟ مطلب سر یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد جو کچھ ہوا، اب جیل میں لیڈرز بیٹھے ہیں، بہت افسار نے اچھی بات کی، الیکشن لڑا ہے، افسار نے بہت اچھی بات کی. وہ غریبوں سے پوچھو جن کے گھروں میں ایک ہنگامہ بپا ہے پچھلے 9-10 مہینوں سے. سر عوام نے مینڈیٹ دیا ہے نا، اس سے زیادہ ووٹس ہیں. عوام نے اس لیے مینڈیٹ دیا کہ پاکستان کو یہی سوال ہے. میں یہی تو کہہ رہی ہوں کہ وائی ناٹ دا پولیٹیکل وے، وائی ناٹ دا پولیٹیکل کورس. یہی تو ان سے پوچھے نا، ہم سے کیوں پوچھیں؟ ہم تو اتنے عقل مند نہیں ہیں. ہم تو جو ہو رہا ہے وہ دیکھ رہے ہیں، اور جب وہ بات کہنا چاہ رہے ہیں تو آپ ناراض ہو رہی ہیں. کیا یہ نہیں کہا گیا کہ بنگلہ دیش بن جائے گا؟ کیا 1971 کی باتیں نہیں کی جاتی ہیں؟ کیا ایک کمشنر کی ضرورت ہوگی کہ وہ پاکستان کے اندر ایک نوکری کرتا ہوا بندہ بتا رہا ہے مجھے کہ پاکستان کو 1971 کیا سامنا کرنا پڑے گا؟ یہ کیا ہو رہا ہے اس ملک پہ؟ اور یہ کون کروا رہا ہے اور کون ان کو ٹالریٹ کر رہا ہے؟ بالکل یہ کیا تماشا ہے؟ اور یہ تھوڑا بند کرے، اضافہ بھی کر لے. پی ٹی آئی کے لوگ جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں وہ یوٹیوب پہ وہ کیا کیا چیزیں وہاں پہ وہ چڑھا رہے ہیں، بول رہے ہیں، اور ٹویٹر پہ کیا کیا لکھ رہے ہیں وہ بھی دیکھ لیں آپ. حیرانگی ہوتی ہے کہ ان کو اسٹیٹ سپانسر کرتی رہی ہے ان سب کو. ابھی پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں، چیف جسٹس کے خلاف دیکھیں یہاں بیٹھے بیٹھے کیا انہوں نے ہنگامہ برپا کر دیا. سب کو سپورٹ ہے اسٹیبلشمنٹ کی، ان کے خلاف کیس بھی نہیں ہو رہے، نہ ان کے قانون ان کے لیے حرکت میں آ رہا ہے. تو ظاہر ہے یہ پھر ایسے ہی ہوگا. دیکھیے انارکی پہلے سر اس پہ جے آئی ٹی بن گئی ہے، ان کا پروسیجر آگے شروع ہو گیا ہے. عائشہ یہ ہم نے کیا پہلے جے آئی ٹی بنی کیا ہوا؟ اچھا شہزاد صاحب، سر آج پکڑ بھی لیا ہے انہوں نے، گرفتاری بھی ہوئی ہے. جی جی آج آئی ایم ایف کو لیٹر لکھے جا رہے ہیں. کیا آئی ایم ایف کو لیٹر لکھنے سے چلو ٹھیک ہے، میں نے کہہ دیا نا ہم سب مریں گے تو پھر بچے گا کوئی بھی نہیں. وہ کیا مجھے شعر نہیں آتا کہ وہ چراغ کس کے ہوں گے تو کس کا چراغ نہیں کیا بچے گا یا نہیں بچے گا. اس قسم کا معاملہ. خدا کا واسطہ ہے، سیاست کرو، پارلیمنٹ میں جاؤ، ان کی پالیسیز کو کنڈیم کرو، ان کو چیلنج کرو، ترمیم کرو، اپنے رائے بتاؤ، اپنا طریقہ کار بتاؤ، قرضوں سے کیسے چھٹکارا حاصل کرنا ہے، معاشی ترقی کیسے حاصل کرنی ہے. آپ پڑھے لکھے لوگوں. اس سے پہلے کہ میں اس سیگمنٹ کو ختم کروں، میں ایک منٹ میں کل جو پنجاب اسمبلی میٹ کرنے جا رہی ہے، میں اس کے لیے بہت ساری نیک خواہشات کا اعلان کرنا چاہتا ہوں. میں امید کرتا ہوں پنجاب اسمبلی میں گورنمنٹ اور اپوزیشن مل کر پنجاب کے عوام کے بنیادی مسائل کے لیے اپنی ذمہ داری کا اظہار کریں گے.